एक अक्लमंद मर्द किसी औरत के लिए चार काम कभी भी नहीं करना चाहेगा। अगर किसी मर्द को औरत के साथ ये चार या उन चार में से कोई एक भी काम करते देखो तो समझ जाना कि वो नामर्द है। वो कमजोर इंसान है। वो सिर्फ नाम का मर्द है। मर्दानगी उससे कोसों दूर जा चुकी है। अगर कोई मर्द किसी औरत के लिए चार काम करे तो समझ जाना कि उसकी मर्दानगी मर चुकी है। सबसे पहला काम ये है। मोहतरम नाजरीन, कभी खामोशी में बैठकर ये सोचा है कि मर्द आखिर मर्द कब बनता है? क्या सिर्फ किसी के साथ होने से, किसी का हाथ थाम लेने से, या किसी के लिए सब कुछ छोड़ देने से? नहीं, हरगिज नहीं। असल मर्द वो नहीं जो हर जज्बे के आगे झुक जाए, बल्कि वो है जो जज्बात के तूफान में भी अपनी जगह पर कायम रहे। वो है जो मोहब्बत में होकर भी खुद को ना खोए, जो साथ होकर भी अपनी पहचान ना भूले, जो चाहे तो सब कुछ दे सकता है मगर जानता हो कि कहाँ रुकना है। याद रखो, हर मर्द एक जैसा नहीं होता। कुछ मर्द ऐसे होते हैं जो औरत के करीब आते ही अपने असूल बेच देते हैं, अपनी सोच गिरवी रख देते हैं और अपने वजूद को दूसरों की मर्जी के हवाले कर देते हैं। ऐसे मर्द वक्ती तौर पर शायद वफादार लगें, शायद नरम दिल दिखाई दें, मगर हकीकत में वो अपने ही अंदर खोखले हो चुके होते हैं। उनके पास ना कोई हद होती है, ना कोई मेयार, ना कोई रीढ़ की हड्डी। और जो मर्द अपनी हदूद खो दे वो कुछ भी नहीं बचता। लेकिन एक और किस्म का मर्द भी होता है। वो खामोश होता है, गहरा होता है, और उसकी मौजूदगी में एक अजीब सा वकार महसूस होता है। वो किसी के साथ खड़ा होता है तो अपनी ताकत के साथ, अपनी पहचान के साथ। वो मोहब्बत करता है मगर अंधा नहीं होता। वो साथ देता है मगर खुद को मिटाता नहीं। वो कुर्बानी देता है मगर अपनी बुनियादें नहीं तोड़ता। उसके अंदर एक हद होती है, एक लकीर होती है जिसे वो किसी के लिए भी पार नहीं करता। और यही वो मकाम है जहां असल इम्तिहान होता है, क्योंकि यहाँ फैसला दिल नहीं करता, यहाँ फैसला किरदार करता है। यहाँ जज्बात नहीं जीतते, यहाँ असूल जीतते हैं। एक अक्लमंद मर्द जानता है कि कुछ चीजें ऐसी होती हैं जो अगर वो कर जाए तो वो बाकी सब कुछ खो देता है। इसलिए वो रुक जाता है, खुद को थाम लेता है, और वो काम नहीं करता जो एक कमजोर मर्द कर बैठता है। अब अगर तुम किसी मर्द को देखो और वो उन हदूद को पामाल करता हुआ नजर आए, वो खुद को खोता हुआ दिखाई दे, तो समझ जाना कि वो सिर्फ जिस्म से मर्द है, सोच से नहीं। और अगर तुम किसी को देखो जो हर हाल में खुद पर कायम है, जो साथ होकर भी अपनी पहचान बचा रहा है, तो यकीन कर लो वही असल मर्द है, वही मजबूत है, वही वो इंसान है जिसके अंदर मर्दानगी जिंदा है। एक अक्लमंद मर्द किसी औरत के लिए चार काम कभी भी नहीं करना चाहेगा। पहला काम, कभी ऐसा लम्हा भी आता है जब इंसान का दिल उसे आगे बढ़ने का कहता है, मगर हकीकत उसके कदम रोक रही होती है। आंखें कुछ और देख रही होती हैं और दिल कुछ और मानने को तैयार होता है। यही वो मकाम होता है जहां अक्सर लोग खुद को धोखा देते हैं, मगर कुछ लोग सच को पहचान लेते हैं और वहीं रुक जाते हैं। एक अक्लमंद मर्द ये बात बहुत जल्द समझ लेता है कि मोहब्बत कभी एक तरफा दौड़ का नाम नहीं होती। अगर सामने वाला दिल कहीं और लगा चुका है, अगर उसकी तवज्जो, उसकी तरजीह, उसकी चाहत किसी और की तरफ है, तो वहां रुक जाना ही असल दानाई है। क्योंकि जो चीज तुम्हारी नहीं, उसे हासिल करने की जिद इंसान को छोटा कर देती है। और जो मर्द अपनी कदर खो दे वो किसी की नजर में कभी बड़ा नहीं रहता। ये वो मकाम है जहां खुददारी का इम्तिहान होता है। एक कमजोर मर्द सोचता है कि शायद मजीद कोशिश से सब बदल जाए, शायद वो जीत जाए, शायद वो दिल वापस मोड़ ले। लेकिन एक समझदार मर्द जानता है कि मोहब्बत जबरदस्ती नहीं होती और ना ही किसी के दिल पर कब्जा किया जा सकता है। वो खुद को उस दौड़ से निकाल लेता है जहां जीतने के बावजूद हार ही मुकद्दर होती है। याद रखो, पीछा करना मोहब्बत नहीं, अपनी कदर को गिराना है। एक मर्द अगर खुद को इतना सस्ता कर ले कि वो किसी ऐसे शख्स के पीछे भागे जो उसे देखना भी नहीं चाहता, तो वो सिर्फ वक्त नहीं हार रहा होता, वो अपनी इज्जत भी खो रहा होता है। और इज्जत एक बार चली जाए तो वापस नहीं आती। एक मजबूत मर्द अपनी जगह खड़ा रहता है। वो जानता है कि उसकी मौजूदगी की कीमत है, उसका वक्त कीमती है, उसका दिल कोई खेल नहीं। वो किसी के लिए अपनी वक़्त कम नहीं करता। अगर सामने वाला उसकी कदर नहीं करता तो वो खामोशी से पीछे हट जाता है,
बगैर शोर के, बगैर मिन्नतों के, बगैर खुद को तोड़े। क्योंकि असल ताकत यही है कि तुम चाहो मगर खुद को ना खो, तुम महसूस करो मगर अपनी हद ना तोड़ो, और तुम प्यार करो मगर अपनी इज्जत की कीमत पर नहीं। और यही वो फर्क है जो एक आम मर्द और एक अक्लमंद मर्द के दरमियान लकीर खींच देता है। दूसरा काम, कभी इंसान किसी को इतना चाहने लगता है कि उसे लगता है कि बस यही सब कुछ है, यही खुशी, यही सुकून, यही जिंदगी। मगर आहिस्ता आहिस्ता वही ताल्लुक उसके दिल में बेचैनी, दिमाग में शोर और रूह में थकन भरने लगता है। वो खुद को समझाता रहता है कि शायद यही मोहब्बत है, मगर अंदर कहीं एक आवाज कहती है कि कुछ ठीक नहीं। एक अक्लमंद मर्द ये बात अच्छी तरह जानता है कि मोहब्बत अगर सुकून छीन ले तो वो मोहब्बत नहीं, एक आजमाइश बन जाती है। वो कभी भी किसी के लिए अपनी नींदें खराब नहीं करता, अपने ख्यालात को कैद नहीं करता, और अपने दिल को उस हद तक जख्मी नहीं होने देता कि वो खुद को पहचान ही न सके। क्योंकि वो जानता है कि जो चीज तुम्हें अंदर से तोड़ रही है वो तुम्हें कभी मुकम्मल नहीं कर सकती। कमजोर इंसान मोहब्बत के नाम पर सब कुछ बर्दाश्त कर लेता है। बेकदरी, नजरअंदाज होना, बेजा मुतालबे, जहनी दबाव, और फिर उसे एक ही अपना नसीब समझ लेता है। लेकिन एक समझदार मर्द उन चीजों को बर्दाश्त नहीं करता जो उसके सुकून को निगल रही हूं। वो जज्बात में बहकर फैसले नहीं करता, बल्कि अपने अंदर के तवाजुन को देखता है, अपनी जहनी हालत को समझता है, और वही रास्ता चुनता है जो उसे टूटने से बचा ले। याद रखो, सुकून दिल कोई मामूली चीज नहीं, ये वो खजाना है जो अगर एक बार चला जाए तो इंसान के पास कुछ भी बाकी नहीं रहता। एक मर्द अगर हर वक्त परेशानी में हो, अगर उसके जहन में हर लम्हा उलझने हो, अगर उसका दिल हर रोज थकता जा रहा हो, तो वो ना खुद के लिए कुछ कर सकता है ना किसी और के लिए। इसलिए एक अक्लमंद मर्द अपनी जहनी हालत को सबसे पहले रखता है, क्योंकि वो जानता है कि मजबूत रहने के लिए पुरसकून होना जरूरी है। वो मोहब्बत करता है मगर खुद को बर्बाद नहीं करता। वो साथ देता है मगर अपनी हदें नहीं तोड़ता। वो किसी को चाहता है मगर अपनी नींद, अपनी मुस्कुराहट और अपनी अंदरूनी खामोशी की कीमत पर नहीं। अगर कभी उसे लगे कि ये ताल्लुक उसके सुकून को खा रहा है तो वो पीछे हटने में देर नहीं करता, क्योंकि वो जानता है कि खोया हुआ सुकून किसी भी मोहब्बत से ज्यादा कीमती होता है। और यही वो समझ है जो एक मर्द को जज्बात का गुलाम नहीं बल्कि अपने फैसलों का मालिक बनाती है। तीसरा काम, कभी जिंदगी में ऐसा मोड़ भी आता है जब दिल एक तरफ खींच रहा होता है और मंजिल दूसरी तरफ बुला रही होती है। इंसान कुछ लम्हों के लिए रुक जाता है, सोचता है कि शायद सब कुछ एक साथ मिल जाए, मगर हकीकत हमेशा इतनी आसान नहीं होती। यही वो लम्हा है जहां अक्सर लोग जज्बात के हाथों अपनी सिमत खो बैठते हैं। एक अक्लमंद मर्द ये बात गहराई से समझता है कि जिंदगी सिर्फ आज के एहसासात का नाम नहीं बल्कि आने वाले कल की बुनियाद भी है। वो जानता है कि अगर उसने अपने ख्वाब छोड़ दिए, अपनी मेहनत को नजरअंदाज कर दिया और अपने मुस्तकबिल को किसी एक रिश्ते के लिए कुर्बान कर दिया, तो वो वक्ती तौर पर खुश तो हो सकता है मगर हमेशा के लिए खाली हो जाएगा। क्योंकि जो इंसान अपनी मंजिल खो दे वो रास्ते में कहीं भी नहीं बचता। कमजोर मर्द मोहब्बत में डूब कर अपनी तरजीहात बदल देता है। उसके ख्वाब पीछे रह जाते हैं, उसकी मेहनत सुस्त पड़ जाती है और उसकी सोच महदूद हो जाती है। वो ये समझता है कि शायद यही सब कुछ है, मगर वक्त गुजरने के साथ वही फैसला उसे अंदर से तोड़ देता है। क्योंकि एक वक्त आता है जब इंसान को एहसास होता है कि उसने अपने ही हाथों अपनी बुनियादें कमजोर कर दी थीं। लेकिन एक समझदार मर्द ऐसा नहीं करता। वो मोहब्बत को अपनी ताकत बनाता है, कमजोरी नहीं। वो किसी के साथ चलता है मगर अपनी राह नहीं छोड़ता। उसके लिए उसके ख्वाब सिर्फ ख्वाहिश नहीं होते बल्कि उसकी पहचान होते हैं। वो जानता है कि अगर वो खुद मजबूत नहीं होगा, अगर उसका मुस्तकबिल वाजे नहीं होगा, तो वो किसी के लिए भी हकीकी सहारा नहीं बन सकता। याद रखो, जो मर्द अपने मकसद को छोड़ दे वो आहिस्ता आहिस्ता अपनी कदर भी खो देता है। क्योंकि दुनिया हमेशा उस इंसान को अहमियत देती है जिसके पास सिमत हो, जिसके पास विजन हो, जो जानता हो कि वो कहाँ जा रहा है। एक मर्द अगर खुद ही भटक जाए तो वो किसी और को क्या रास्ता दिखाएगा। इसीलिए एक अक्लमंद मर्द अपने दिल को काबू में रखता है, अपने ख्वाबों को नहीं छोड़ता और अपने मुस्तकबिल को किसी भी कीमत पर महफूज रखता है। वो जानता है कि मोहब्बत खूबसूरत है मगर मंजिल के बगैर अधूरी है,
اور یہی وہ فرق ہے جو ایک مرد کو وقتی جذبات کا شکار نہیں بلکہ اپنی تقدیر کا معمار بناتا ہے۔ چوتھا کام، کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ انسان جذبات میں آ کر اپنے دل کے ہر دروازے کھول دیتا ہے، ہر راز، ہر کہانی، ہر زخم بے سوچے سمجھے کسی کے سامنے رکھ دیتا ہے۔ اس لمحے اسے لگتا ہے کہ یہی قربت ہے، یہی سچائی ہے، یہی اعتماد ہے، مگر وقت گزرنے کے ساتھ وہی کھلے راز کبھی بوجھ بن جاتے ہیں، کبھی کمزوری اور کبھی انسان کے اپنے وقار کے خلاف استعمال ہونے لگتے ہیں۔ ایک عقل مند مرد یہ بات سمجھتا ہے کہ زندگی کا ہر صفحہ سب کے لیے نہیں ہوتا، کچھ کہانیاں صرف سیکھنے کے لیے ہوتی ہیں، سنانے کے لیے نہیں۔ وہ جانتا ہے کہ ہر سچ ہر وقت بول دینا دانائی نہیں بلکہ بعض اوقات خاموشی ہی اصل قیمت ہوتی ہے، اور اپنے ماضی کو اپنی پہچان بناتا ہے مگر اسے بازار میں نہیں لے کر آتا۔ کمزور انسان جذبات میں بہہ کر ہر بات بتا دیتا ہے، اپنی غلطیاں، اپنی کمزوریاں، اپنی ناکامیاں، اور پھر امید رکھتا ہے کہ سامنے والا ہمیشہ اسے سمجھتا رہے گا، مگر حقیقت یہ ہے کہ دنیا ہر بات کو اسی نظر سے نہیں دیکھتی جس نظر سے تم دیکھتے ہو۔ بعض لوگ تمہاری سچائی کو تمہاری طاقت نہیں تمہاری کمزوری سمجھ لیتے ہیں، لیکن ایک سمجھدار مرد حد جانتا ہے، وہ اعتماد کرتا ہے مگر اندھا نہیں ہوتا، وہ بات کرتا ہے مگر تول کر کرتا ہے، وہ جانتا ہے کہ عزت صرف بڑے کاموں سے نہیں بنتی بلکہ اس بات سے بھی بنتی ہے کہ تم کیا ظاہر کرتے ہو اور کیا اپنے اندر رکھتے ہو، کیونکہ جو شخص اپنی ہر بات کھول دے اس کے پاس چھپانے کو کچھ نہیں رہتا، اور جس کے پاس چھپانے کو کچھ نہ ہو اس کی قدر بھی آہستہ آہستہ کم ہو جاتی ہے۔ یاد رکھو، پرائیویسی کمزوری نہیں طاقت ہوتی ہے، ہر راز کا ظاہر ہونا ضروری نہیں ہوتا، ہر سچ کا سنایا جانا فائدہ مند نہیں ہوتا۔ ایک مرد اگر اپنی حدیں جانتا ہے، اگر وہ اپنے ماضی کو قابو میں رکھتا ہے تو وہ خود کو بھی محفوظ رکھتا ہے اور اپنے وقار کو بھی۔ اسی لیے ایک عقل مند مرد اپنے الفاظ پر پہرا دیتا ہے، اپنے رازوں کی حفاظت کرتا ہے اور اپنے ماضی کو اپنی ذات تک محدود رکھتا ہے۔ وہ جانتا ہے کہ ہر دروازہ کھول دینا بہادری نہیں بلکہ بعض دروازوں کو بند رکھنا ہی اصل سمجھداری ہے، اور یہی وہ خوبی ہے جو ایک مرد کو عام نہیں بلکہ باوقار بناتی ہے۔ محترم ناظرین، دل کے کسی کونے میں ایک نرم سی خواہش ہمیشہ زندہ رہتی ہے، کوئی ہو جو ہمیں سمجھے، ہمیں چاہے، ہماری خاموشیوں کو بھی پڑھ لے۔ انسان کی فطرت ہی ایسی ہے کہ وہ محبت کے بغیر مکمل نہیں ہوتا۔ محبت کی جرم نہیں، کوئی گناہ نہیں، بلکہ یہ تو وہ جذبہ ہے جسے خود اللہ نے انسان کے دل میں رکھا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ جب محبت اپنی اصل، اپنی پاکیزگی اور اپنے دائرے میں ہوتی ہے تو وہ انسان کو سنوارتی ہے، اسے بہتر بناتی ہے، اسے اللہ کے قریب لے جاتی ہے۔ لیکن سوال یہ ہے کہ کیا ہر وہ چیز جو دل کو اچھی لگے وہ درست بھی ہوتی ہے؟ کیا ہر وہ تعلق جس میں جذبات ہوں وہ جائز بھی ہوتا ہے؟ حقیقت یہ ہے کہ محبت اپنی جگہ خوبصورت ہے، مگر اس کی خوبصورتی اسی وقت قائم رہتی ہے جب وہ حدود کے اندر ہو۔ وہ محبت جو کسی پاک رشتے کے ساتھ جڑی ہو، نکاح کے بندھن میں ہو، ذمہ داری کے احساس کے ساتھ ہو، وہ محبت نہ صرف جائز ہے بلکہ باعث رحمت ہے۔ ایسی محبت انسان کے کردار کو مضبوط کرتی ہے، اسے وفاداری سکھاتی ہے اور اسے ایک مکمل انسان بناتی ہے۔ لیکن جب یہی محبت حدود سے باہر نکل جاتی ہے، جب اس کا کوئی واضح راستہ نہیں ہوتا، کوئی ذمہ داری نہیں ہوتی، کوئی حلال بنیاد نہیں ہوتی، تو وہ محبت نہیں رہتی، ایک آزمائش بن جاتی ہے۔ بغیر رشتے کے کسی کے ساتھ جذبات وابستہ کرنا، اس کے لیے دل میں جگہ بنانا، اس کے خیالوں میں کھو جانا، یہ سب وقتی طور پر اچھا محسوس ہو سکتا ہے، مگر حقیقت میں یہ انسان کو اندر سے کمزور کر دیتا ہے، کیونکہ یہ تعلق نامکمل ہوتا ہے، نہ پائیدار، نہ ہی اللہ کی رضا کے مطابق۔ ایک عقل مند مرد یہ بات اچھی طرح سمجھتا ہے کہ محبت ضرور کرے مگر اپنے اصولوں کو نہیں چھوڑے۔ وہ کسی کو چاہے مگر اپنی نمازوں کو قربان نہ کرے، وہ کسی کے لیے وقت نکالے مگر اپنے ذکر و اذکار کو نہ بھولے، وہ کسی کے ساتھ جڑے مگر اللہ کے احکام کو پسے پشت نہ ڈالے، کیونکہ وہ جانتا ہے کہ جس محبت کے لیے اللہ کو ناراض کیا جائے وہ محبت کبھی سکون نہیں دے سکتی۔ اصل مردانگی یہی ہے کہ انسان اپنے جذبات پر قابو رکھے، وہ دل کی سنتا بھی ہو مگر عقل کو نظر انداز نہ کرے، وہ کسی کے قریب ہو مگر اپنی حدود کو نہ توڑے، کیونکہ ایک مرد اگر اپنی بنیاد ہی کھو دے، اپنا دین، اپنی عزت، اپنی ذمہ داریاں، تو پھر وہ محبت بھی اسے کچھ نہیں دے سکتی سوائے خالی پن کے۔ اور اگر محبت یک طرفہ ہو، اگر اس کی کوئی بنیاد ہی نہ ہو، اگر وہ صرف خیالات،
امیدوں اور خوابوں تک محدود ہو تو ایسے جذبے میں کوئی نادانمندی نہیں، یہ وہ راستہ ہے جہاں انسان اپنا وقت، اپنی توانائی، اپنی صلاحیتیں سب کچھ کھو دیتا ہے اور بدلے میں اسے کچھ نہیں ملتا سوائے تھکن کے۔ ایک سمجھدار مرد اپنی زندگی کے قیمتی لمحات کو ایسی بے بنیاد چیزوں پر ضائع نہیں کرتا۔ وہ جانتا ہے کہ اس کی توانائی، اس کا وقت، اس کی صلاحیتیں یہ سب ایک امانت ہے جنہیں صحیح جگہ استعمال کرنا ضروری ہے۔ زندگی کا ہر لمحہ قیمتی ہے اور ہر لمحہ ایک موقع ہے کچھ بہتر کرنے کا، کچھ بنانے کا، کچھ حاصل کرنے کا۔ اگر انسان ان لمحوں کو بے مقصد محبتوں میں ضائع کر دے تو وہ نہ دنیا سنوار پاتا ہے نہ آخرت۔ اس لیے ایک عقل مند مرد محبت سے بھاگتا نہیں بلکہ اسے صحیح جگہ دیتا ہے۔ وہ محبت کو اپناتا ہے مگر اس کی حدیں بھی جانتا ہے۔ آخرکار خوبصورت محبت وہی ہے جو انسان کو اللہ کے قریب لے جائے، نہ کہ اس سے دور کر دے۔ وہ محبت جو دل کو سکون دے، نہ کہ بے چینی۔ وہ محبت جو زندگی کو سنوارے، نہ کہ بگاڑ دے۔ اور جب ایک مرد اس حقیقت کو سمجھ لیتا ہے تو وہ نہ صرف محبت کو صحیح معنی میں جیتا ہے بلکہ اپنی زندگی کو بھی ایک مضبوط بنیاد پر کھڑا کر لیتا ہے۔ محترم ناظرین، مرد کی پہچان صرف جسمانی طاقت سے نہیں ہوتی بلکہ اس کی سوچ، اس کے فیصلے اور اس کی ذمہ داریوں سے ہوتی ہے۔ ایک اصل مرد وہ ہے جو حالات کے طوفانوں میں بھی اپنی بنیاد نہیں لاتا، جو اپنے اصولوں پر قائم رہتا ہے اور جو اپنی زندگی کے ہر لمحے کو عزت اور وقار کے ساتھ جیتا ہے۔ وہ اپنی غلطیوں کا اعتراف کرتا ہے، دوسروں کو نقصان پہنچانے سے گریز کرتا ہے اور محبت میں بھی اپنی عزت اور حدود قائم رکھتا ہے۔ مردانگی کا اصل مطلب یہ ہے کہ انسان جذبات کا غلام نہ بنے بلکہ عقل اور سمجھداری کے ساتھ زندگی گزارے، اپنے دل اور دماغ میں توازن پیدا کرے اور اپنی ذات کی قدر پہچانے۔